बैतुल्ला की ज़ियारत करिए तो कुर्बानियां दे के आइए। वो 6 हिजरी में हजूर ने प्रोग्राम बनाया, तकरीबन 1500 बंदा, शुक्रिया जी, तकरीबन 1500 बंदा हजूर के नाल निकलिया। जो हुदैबिया के करीब पहुंचे ना, मक्का उतों नेड़े सी, उत्थे रौला बंदिया पा दिता कि वो जो रात को निकले सन वो चंगा भला गिरोह लैके आ रहे हैं। हर बंदे की सोच बराबर नहीं होंगी। उतों के कोई शरारती बंदे सन, उन्हें आख्या लो बई लै दे गए, ये लै गए, ये लै गए, ये लै गए। क्यों इन्ने बंदे आ रहे हैं, इन्ने बंदे आ रहे हैं। वो अगे आके बंदे मिले, उन्हें आख्या रसूल अल्लाह नूं किधर जनाब जा रहे हो? उन्हें आख्या बई असीं उत्थे काबे चले हैं, सानू किसी ना कोई गर्ज नहीं, असां ज़ियारत करनी है, कुर्बानियां करनियां, तो वापस टुर जाना, तुसीं टेंशन ना लो। उन्हें आख्या जी टेंशन क्यों ना लई, इन्ने बंदे लैके आ गए। आपने फरमाया कोई लाइसेंस है इत्थे आउण दा? बैतुल्ला साडा है, तुहाडा ते तलक कोई नहीं, असीं उत्थे आए हैं ज़ियारत वास्ते, तो सानू ज़ियारत करन दिओ। उन्हें आख्या ना, ये काम खराब हो जाना। विचों कई बंदे फिर जिहड़े पुराने गवेड़ी हुंदे ने, गल्लां किवें दी करदे, सुलह हुंदी होवे तो कई बाबे विचों आउंदे ने बई असीं तो सुलह कर लई, इन्हां ने कर असीं मुंडिया छुड़िया ते जिम्मेदार नहीं। उस बाबे तो खतरनाक बाबा नहीं कोई हो सकदा। सारियां परे नूं पता लग जांदा भी आ बाबा भैड़ी पे करदा जे। देखो ना किवें पिया लड़ाई को करवांदा, नाले मुंडिया नूं भैड़ा शरी दिंदा कि असीं चुप कर रहीए तो कर रहीए, तुसां नहीं करना, अपने कोलों सुनाशन नहीं कर। सदके जावां जी, आया असीं तो बई खैर सलाह, सानू तो असीं तो गुजारा कर लांगे, तो मुंडिया नूं कौन संभालेगा? ये तो मुंडे छुंडे ने। तो दूजा बाबा की आंदा, आंदा तुहाडे मुंडे छुंडे ने, साडियां बीबियां ने, साडे भी मुंडे छुंडे ने, साडियां मुंडियां चूड़ियां पाईयां, लै काम बन पिया जे ना। बाबा शरारती होवे ना तो मिंबर ते यजीद आ जांदा। मौला भाई तुहानू जज़ाए खैर अता, बहुत शुक्रिया। कि मेरा देखो मैं भी शरारत कर रहे, मुंडे छुंडे ना किते लड़ पैण। वो सरकार ने आख्या असीं ज़ियारत करन चले हैं, उन्हें आख्या मुंडे छुंडे ना लड़ पैण। सरकार ने नहीं आख्या साडे कोल किहड़े मुंडे छुंडे कोई नहीं ना, सरकार तो इंज ते है ही नहीं सन ना। आपने फरमाया बह के गल कर लो, और गल कर लो की हो गया, इत्थे बह जाने गल कर लेने, जाना होया तो जावांगे, ना जाना होया तो ना भी जावांगे। इत्थे कुछ उन्होंने तकवीयत होई है भी नेड़े अपने ने ना जान तो बड़ी गल है। उत्थे पंचायत जिहड़ी बैठी है ना, परे बैठी है नबी पाक नाल काफरां दी, उहदा नाम सुलह हुदैबिया है। जिन्हों सुलह हुदैबिया समझना ना आई, उन्होंने सुलह हसन भी समझ च नहीं आ। सदके जावां भाई, क्या बात है, बहुत शुक्रिया, बहुत नेड़े गुफ्तगू हो गई। नबी पाक ने सुलह कीती है कि नहीं कीती है? किदे नाल कीती है मैं नहीं दसना, वो अपने अपने मौलवियां नूं बंदे पुछण कि नबी सुलह किसे नाल कीती, नबी सुलह किदे नाल कीती। जदों लोकां नूं पता लग गया ना नबी किदे नाल सुलह कीती है, फिर तेनू पता लगेगा हसन ने किदे नाल की। भाई मौला भाई तुहानू जज़ाए खैर अता फरमाए, शुक्रिया कि बला। देखो जी नबी, मैं फिर अर्ज कर रहा, मैं हुण यकीन ते फिर आ रहा। नबी पाक ने फरमाया इत्थे बह जाओ, गल वो करदा जिन्हों आउंदी होवे। जदों मोदी नूं आख्या ना गल कर, हो सके गल करने वाली रही कोई। आया मोदी नूं साडा वजीर खारजा आंदा बह के गल कर, इन्हां उत्थे जाके ट्रंप नूं आख्या साडी गल करा, हो सके मैं करा देना। वो भी आंदा कर, मैं मुनसिफ विच बैठना, वो आंदा गल करने वाली आई। गल वो करदा जिहड़ा सच्चा हो, गल वो करदा जिन्हों आउंदी हो, गल वो करदा जिहड़ा अंदरों मुखलिस होवे। गल नाल गल मुक जाए तो लड़ाई दी नहीं की जाती। हुण वो जे गल किते कर रहे ना गल तो फिर तुहानूं पता बैठिया किसी वेले मननी भी पैंदी है, किसी वेले सुननी भी पैंदी है। उहदी सारी सियासत मोदी दी मुक जाती है जे वो किते गल विच फस जाए। इहो जिहे बंदे गल विच फसदे नहीं कि जिथे मैं फस गया ना गल विच, मेरी सारी सियासत दा कख नहीं रहना। जिन्हें उस जमाने के सब तो बड़े सियासतदान नूं गल विच फसा लिया ना, उन्होंने हसन आंदा। तुसीं गौर ही नहीं फरमा। मैं एक जुमला आखण लगा, हजरत इमाम हसन वड्डे ने कि हुसैन वड्डे ने? हसन वड्डे ने। हजरत इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मौजूदगी च इमाम हुसैन थोड़ा बोलते सन, तुहानूं लुत्फ नहीं आया? किसे पूछे हजरत इमाम हुसैन नूं मौला गल क्यों नहीं करते? फरमाया हसन जो बैठा है, जिन्हों हुसैन वड्डा समझे उन्होंने हसन आंदे। और हजरत इमाम हसन की मौजूदगी इमाम हुसैन खुद नमाज नहीं सन पढ़ाते, इमाम हसन पढ़ाते सन। तो मुक्तदियां हुसैन खलोते सन, पता लगे हसन मेरे तो वड्डा है। फिर वड्डा होंदा है ना,
साडे वास्ते तो शहजादे ने ना, सारे बादशाह ने, लेकिन एक दूजे तो बड़े छोटे क्यों ने वो मैनू सब लग गया पूरा। हर लिहाज नाल बड़े छोटे दसे ने ना। जो छोटे के चेहरे से झूठ की नकाब उलट दे उसे हुसैन कहते हैं। जिन्हें यजीद के चेहरे तो इंसानियत की नकाब थले खिंच के उदा असली चेहरा विखाया ओनू हुसैन आते ने, तेने जिन्हें यजीद दे भी अब्बे नू लोकां दे सामने कीता ओनू हसन आते। जी बहुत शुक्रिया किबला, नहायत मेहरबानी नौजवान जी, बड़े बड़े होंदे ने। मैं एक जुमला हो रखा, हजरत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने तलवार चलाने के बाद और चलने के बाद, इतने खून देने के बाद यजीद को वाज़े किया जो सिर्फ बात से यजीद के अब्बे को वाज़े कर दे उसे हसन कहते हैं। रसूल अल्लाह ने फरमाया बह के गल कर लो, बंदे बह गए। उधरों सुहैल ना काफिर सी वो बह गया तहरीर लिखने वास्ते, इधरों बह गया हजरत अली लिखने वास्ते। लो जी जिवें गल शुरू हुई है बेसकूनी शुरू हुई। मैं सकून पढ़ना पिया, मौला भी तुहानू जज़ाए खैर दे। सकून यकीन की वजह तो गल याद, बस इन्नी गल तुसा मेहरबानी करनी। लो जनाब अली हजूर ने आख्या लिखो जी सुलह, सुलह हजूर आके सुलह कर लेने। पहली गल तो इत्थों ही बंदे परेशान हो गए, केड़े बड़े नाल गए सन कि इन्हां नाल सुलह करन लगे, दफा करो ना पर। तुहानू पता है कई बंदे रोज तकरीर करते हैं भी इहदे नाल सुलह शुलह वाली गल ना करो, मजाक रात ना, जिहाद करो तो हमला कर दो, कश्मीर ना इंज नहीं देना। लेकिन फिर सियाने बंदे पे आते हैं खलो जो और गल कर लेंदे हो, वो भी ताकत नहीं, असी भी ताकत, लड़ाई होगी, दोवां पासे नुकसान होगा। जे गल नाल गल मुक जाए, गल नाल गल मुकानी मुहम्मद दी सुन्नत। हाय हाय ऐ मेहरबानी करो यार, घरां विच निज़ाम लै आओ, गलियां च निज़ाम लै आओ, महल्लियां च निज़ाम लै आओ, किबला शहरां च निज़ाम लै आओ। सगड़ी सतह तो लैके उतली सतह तक गल नाल गल मुकाओ, नबी दी सुन्नत है। बंदे साई वालों टुरे होण ज़ियारत करने वास्ते बरी इमाम दी, ते रवात जाके रौला पै जाए। रवात कित्थे वे चूनियां कोल, और यार पिंडी दा उरले पासे इस्लामाबाद दे, ते जिथों दो सड़कां इंज हुंदियां ने वो चौराहे ते रौला बन जाए, ते बरी इमाम नेड़े वे के साईवाल बरी इमाम नेड़े चढ़े है, ते अगों बंदे आके अगर इत्थे बह के गल कर लो, ते इस पासों जिहड़ा काफिला सलार है या लैके गया है वो आके बह के गल कर लो। जाना होया ते जाएंगे, ना जाना होया ते ना जाएंगे, ते बरी इमाम आओ सामने होवे ते बंदियां ते बेसकून होना है ना। वो कोलों काफिला सलार नूं आखणगे की पे करदे हो, हाथ मुँह गई हो नेड़े अपने, ये कौन ने? हर सेन ते बंदे हुंदे ने। हुण नबूवत लिखवाण वाली ते वलायत लिखण वाली, सदके जावां जी। सुलह लिखाण वाला नबी है, लिखण वाला वली, लिखाण वाला रसूल है, लिखण वाला इमाम है, लिखवाण वाला मुस्तफा है, लिखण वाला मुर्तजा है। उधर सुहैल ना दा काफिर बह गया, इधर हजरत रसूल खुदा बह गया, मौला अली इधर बह गया, वो लिखण उधर बह गया, काफिर उधर, इधर नबी पाक फरमाया लिखो। हजरत अली ने लिखा बिस्मिल्लाह, अजे लिखते ही सड़ पे वो काफिर पढ़िया लिखा सूर देखा और सागा खलो जाए साढ़े नाल सीधी गल करे, अजे पुठी ना करे। यार ऐसा नहीं होंगे परे से जो मुखाड़ो बैठे हो और सगा साढ़े नाल गल को सीधी सीधी करे जे पुठी ना करे। सरकार ने फरमाया तेन पुठी की जब हो सके, और तहरीर का एक परत मैं नहीं करना, तो सन फोटो स्टेट तो मशीन को नहीं सी होंगी, दो लिखे जाने सन, एक उन्हें लिख के करना सी, एक इन्ना तो दस्तखत होना सन मोबाइल देते। उन्हें आख्या भी असा भी लिख के घर करना है, तो तुसा भी लिख के घर करना, तहरीर तो एक ही होनी है। तो जो बिस्मिल्ला लिखा जे बिस्मिल्ला बिस्मिल्ला, मैं अल्लाह लिखवा के घर लै जा, सुलह मैं कहे पिया करना। हाय हाय तुसीं ते साडा कुफर ही सारा मुका छड्डण लगे हो। असीं तुहानू नहीं मनदे अल्लाह नू, नबी पाक आ छड़े रहन देने, अल्लाह ढा देने, बेसमे का अल्लाह हुम्मा लिख लेने। अल्लाह ढाया गया ते अल्लाह हुम्मा लिखा गया। मैं जिम्मेदारी ना पढ़ रहा, टीचर बैठे ने मेरे को, वो जेड़े वाले अल्लाह ढाया ने ना, उदों भी सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन ने हजूर दे चेहरे वाल वेखिया पे की हो गया।
काफिरां दे आखे अल्लाह बैठांदे हो। पहला बेसकूनी। अगों हजरत अली लिखा ये मुआहदा मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ लिखा जा, वो आंदा खलो जा अगे असी अल्लाह तो तंग सा, तू रसूल भी बिच लिखे, रसूल अल्लाह मनते हो ये तो लड़ौला कद है, ये ठाओ। हजरत अली सलाम ने सामने रख के कहा या रसूल, फिर हजूर ने अपने हत्था नाल मुहम्मद रसूलुल्लाह मिटा के मुहम्मद इब्न अब्दुल्ला लिखे। बोलो यार मौला तुहानू जज़ाए खैर दे। पहला उन्हें क्या अल्लाह ठाओ, किन्ने टोया अल्लाह यार नबी पाक ने, तो जो रसूल आख्या तो नबी आप टा छड़िया। बेसकूनी तो होनी है ना, भाबियां दी ते शियां दी बह के सुलह हुंदी होवे ते तुसीं लिखो या अली मदद, वो आखन टाओ। जे हो गई सुलह तो दसिया जी, उन्हें आना या अली मदद टा के शाबाश जाओ, जो हुंदा जे कर लो, है ना। असी नबी नाल बहुत अकीदतमंद हाँ, हजरत अली नाल बहुत अकीदतमंद हाँ, नहीं ना समझ आउंदी। हजूर ने आके अल्लाह टा दो, अल्लाहुम्मा लिख लो, रसूलुल्लाह टा के मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिख लो, हकीकत बयान कर रहे हैं। उन्हें क्या अगली गल सदके जावा, उन्हें क्या अगली गल 10 साल का मुआहदा, जंग नहीं होगी, ठीक है नहीं होगी। नबी आख्या ठीक है, मौला अली आख्या बिल्कुल ठीक है, उन्हें लिख लिया। उन्हें क्या अगली गल हो रही ऐद का टुर जो अगले साल आ जाए। वो जो बंदे डाल कुर्बानियां लैके गए सन ज़ियारत करने, मक्का नेड़े ते काबा भी नेड़े, उन्हें आख्या ये नहीं मनते इंशाअल्लाह, ये नहीं नबी पाक मनते। नबी आख्या ठीक है, ऐदगा वापस टुर जाने, अगले साल आ जाएंगे। हजरत अली आख्या बिल्कुल ठीक है। बंदे एक दूसरे ने वेख्या, बेसकूनी बढ़ती है पई। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया, बेसकूनी बढ़ती है पई। उन्हें क्या ठीक है, ऐदगा वापस अगले साल आ जाएंगे, ठीक है। हजरत अली आख्या बिल्कुल ठीक है। उन्हें क्या अगले साल आना चाहिए, हथियार नंगे के रह के नहीं जे आने, तलवारा नियामा चोन ते नियामा थैलियां चोन, शिकार वास्ते लैके आने जे। लड़ाई का हथियार बाहर हुंदा है, शिकार का हथियार अंदर हुंदा है। नबी आख्या ठीक है, मौला अली आख्या बिल्कुल ठीक है। जेड़े बंदे मेरे को वेंदे हो पे की पिया बनता है, मैं तेनों कुरान सामने रख के पियाना, जदों नबी लिखवांदे सन ना अली लिख लैंदे सन। मौला तुहानू जज़ाए खैर देवे। जो नबी लिखवांदे गए ने मौला अली लिखते गए ने। अली अज ते है ही नहीं सन, नबी आखे लिखो ते अगों आखन सानू लोड़ ही कोई नहीं। नबी लिखवांदे गए ने ते मौला अली लिखते गए ने। जिथे ज्यादा बेसकूनी हुई है ना, वो इत्थे आके हुई। किथे उन्हें कह लो जी अगली गल एक होर जे कोई मक्कियों साडा बंदा काफिर ते मुशरिक मदीने टुर गया, उदण ही वापस करना जो। मैनू उन्होंने दोस्तों का स्वाद पिया आता है जिन्होंने सुलह उदैदा दी शर्तां याद, वो दाद मैनू इशारे नाल देंदे भी है, गल हुई होवे ते हुंदी है ना। बहुत शुक्रिया कि पढ़े लिखे बंदे अलहमदुलिल्लाह मेरे को बैठे ने। उन्हें कहा साडा कोई बंदा टुर गया ना, मक्के मदीने टुर गया, तुसा वापस कर देना उदण ही। नबी आके ठीक है कर देंगे। अहां की रख के करना है, अहां की रख के तुहाडा बंदा करना बाते दे। उन्हें क्या कि होर गल है, वो की इत्थे फिर स्वाद है, तुहाडा भी स्वाद मैं लैना। उन्हें क्या जे कोई तुहाडा मुसलमान भुलिया चुकिया मक्के आ गया, असा देना ही नहीं। नबी आके ठीक, वाह भाई वाह, पता नहीं केड़ा बंदा किस मजे विच है, मेरे इलम च नहीं, वैसे गल बेसकूनी दी। नबी आगे ठीक है तो मौला अली लिख दिता बिल्कुल ठीक है। तुसी ये गल दसो, मैं छोटी मिसाल देना, इमरान खान तो मोदी बैठे हो तो सुलहनामा लिखा जाता हो तो तुसी सारे आ मजमा लाइव वेंदा होगे। मोदी आखे भी जे को बार्डर पार कर गया ना साडा बंदा नारो वालों सियालकोटों बहौलपुरों तो वापस करना जी। इमरान खान आखे ठीक, तो शाह महमूद कुरैशी आखे बिल्कुल ठीक, ठीक है। ते जे वो अगों दूजी गल करे कि जे कोई साडा बंदा बार्डर कर पार करके टुर गया पाकिस्तान, उदण ही वापस करना जी। जे कोई तुहाडा आया ना, असा देना ही नहीं। इमरान खान आखे ठीक है, तो वज़ीर खारजा आखे बिल्कुल ठीक है। सारे मजमे आखना तुहाडा इलाज ही फजलो रहमान।
मौला तुहानू जज़ाए खैर दे। की ख्याल है तुहाडा यार? मैं गल पे करना भी ये गल समझ च आउंदी नहीं ना, और यार नहीं समझ च आउंदी भी एडी लूज हो के एडी थले लग के एडी कमजोर सुलह भी कभी किसे कीती है? नबी पहनते सन ठीक है, तेरी लिखते सन बिल्कुल ठीक है। अगों एक मुंडा आ गया भजदा तो संगल तुड़ा के, वो मुंडा होता सी जो सुलह पे लिखता सी सुहैल अबू जंद, वो आया वो सीधा आ के ना ते डिग पिया, कहने लगा यार रसूलल्लाह आ मेरा अब्बा जी अज सुलह पे लिखता काफिरानो, मैं मुसलमान हो गया, ये उदन का मैनू उस बन छड़िया, एडी नेड़े आए हो, मेहरबानी करो मैनू लै चलो, मेरी जान छुड़ा दो, इन्हें को मैनू लै चलो, ये जो मेरे तो तंग है, इन्हें बन्ने है मैनू, एडी नेड़े आए, मैं सह गया मदीने नू, उस मदीना मुनव्वरा नू, ते मदीने दा वाली भी आया होवे, ते इन्हें सहाबा आए ने, ये तो मेरी जान छुड़ाओ, इनू आखो। नबी पाक कहने लगे ये तेनू चंगा नहीं लगता ते सानू दे दे, हो सके हुण ते लिखिया जे तुहाडे वाला साडे वाला आ गया तो असां कोई नहीं देना, हो सके तुहाडा भी होवे ते असीं नहीं देंदे। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया बच्चिया जुल्म सहना है, हम वादा खिलाफी नहीं किया था। इत्थे भी सहाबा किराम नू बड़ा तरस आया उस मुंडे ते, ते वेखो जी वो आया सी बेचारा, वेखो जी वो बेचारा, ते जे आ ही गया तो नबी पाक नू घर की हो गया, किसे सुनिया ही कोई नहीं, होए होए तुसा सुनिया कोई नहीं, तकरीर सारी मैं कर गया, नबी पाक नू घरे यकीन दी कमी, अरे मौला तुहानू जज़ाए खैर देवे। इमरान खान जिदी गल करेगा तो बंदा आखे ना इनू खोरे की हो गया ते बिगड़ता कख नहीं, जेड़ा मुहम्मद के मुतलक सोचे ना इनू की हो गया उदा रहिंदा ही कख ना। मौला तुहानू जज़ाए खैर देवे। इन्हें किबला सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन परेशान होए ने, इन्हें परेशान होए ने, बल्कि एक सहाबी तो नबी पाक आ गया जा मुआदा हो गया, हो गया, वो मुंडा उठ के जान लगा रोंदा तो पर टुरिया ना जिहड़े ते एक सहाबी उन्हें तलवार देंदे सन चोरी चोरी नाल लग के ना ज़ाहिरन उन्हें तोड़दे सन पे, चल बच्चिया कोई गल नहीं, नबी पाक का फैसला हो गया, सुलह जो हो गई, असां केड़ा लड़ना है, मेरे तो बंदे पे ओनू तोड़ के खड़ते उधर सन, चल बच्चा कोई गल नहीं, हजूर का फैसला है, जो हो गया हो गया, ते तलवार उन्होंने देंदे सन अब्बे नू कतल कर, उस ना फड़ी, वो बाद कदी कदे कट्ठे होए तो उन्हें कहने लगे तू अजाना दा अजाना ही रहे, अज दिन सुलह तैबा भी होंदी, तेन की खैर मैं तेरा विद्या पे करता था, हो सका नहीं चाचा मैंने पता लगता कि हो सके हुज्जा मारता था तलवार के दस्ते दियाँ, कोई इस वास्ते मारता है ना कोई फाड़ तेरू काफिर नू मार पिया काफिर तेरा, हाँ तो सका बच्चा तू समझदा भी सा पिया तो फड़ के मार देंदा, तो सका चाचा मेरा तो अब्बा सी तू ही मार छड़, मेरा तो अब्बा सी ते जे तुसी गुस्से से तो तुसी भी मार छड़ दे, ते अगों फिर बड़े बड़े सादा बंदे अगों की फरमाते ने खबरदार मैं इताअत रसूल में था, तो सका मैं किदी इताअत है, और मैं भी तो संगल इताअत रसूल की मरवाए ने। लो जनाब इन्ने आवाज़दार बंदे हो गए, इत्थे एक दूजे नूं लोग आंदे सन कि नबी भी है कि नहीं, एक कदी आंदे सन खोरे की हो गया, नबूवत में अगर शक पड़ा है किसी को तो इसी सुलह हुदैबिया पे पड़ा है, सुकून मिलता है यकीन की वजह तो, शक शक सुकून नहीं आने देता, जेड़े बड़े बंदे बेसकून होए ने ते नबी पाक ने आख्या लो जी हो गई है सुलह, उन्हें आख्या अच्छा जी, हजूर ने फरमाया जिहड़ियां कुर्बानियां उत्थे जाके करनियां सन इत्थे कर दे, सदके जावां कुर्बानियां कर दो, जिन्हें सिर मुनना मुन लो, वाल थोड़े करने ने कर लो, समझो समझो समझो। मेरी सारी तकरीर हुण तक दी दा एक नतीजा देने लगा, किबला मक साहब बहुत शुक्रिया, किबला टीचर बंदे मेरे सामने बैठे ने, नबी आख्या समझो कि उम्रा भी हो गया, समझो कि ज़ियारत भी हो गई, समझो कि हम वहाँ हो के आ भी गए, समझो कि हमने हजर अस्वद को चूम लिया, समझो वो फिर समझो 3-4 बजे आखना पैना कि खैर है, समझो कि हमने हजर अस्वद को चूम लिया, समझो कि ज़ियारत हो गई, समझो कि हमने तवाफ कर लिया। हुण तक दी तकरीर दा इक्को ही पहला जुमला, समझे तो वो जो यकीन करे।
بھائی کیا مولا تعالیٰ جزائے گا. اور یقین کرے تو سکون پائے. یقین تک نہ دعایا نہیں جانا. نبی آگے سمجھو زیارت ہو گئی ہے, قربانیاں کر دیو تو کوئی نہ کرے. حضرت ام سلمہ دے خیمے چاہے ام المومنین ام سلمہ نال سا وہ آ کے حضور پریشان تھوڑے جاؤ کے فرماتے ہیں ام سلمہ وہ ساں صلح سا کر لئیے, صلح سا کر لئیے, معاہدہ ہو گیا, بہت اچھا ہو گیا. اس صلح نو اللہ ہر جنگ جتھے تلوار چلیے اے قرآنی انہوں اللہ نے فتح آکھا ہے, جتھے صلح ہوئیے انہوں فتح مبین آکھا. آئے ہائے لطف آ گیا بھائی, سبحان اللہ, بہت شکریہ. جتھے تلوار چلیے تے مال غنیمت آئے اتھے اللہ نے انہوں فتح آکھا ہے, تے جتھے بغیر جنگ تو کام مک گیا ہے انہوں اللہ نے فتح مبین آکھا ہے. صحابہ کرام نہیں سن کرتے قربانیاں, میرا قصوری. حضرت ام سلمہ نے حضور نو آکے کی کرا, اے تیری عزت تو صدقے کمال دی محترمہ ہوئے نا تے مشورہ بھی محترم ہی دیں دی. حضرت ام سلمہ رضی اللہ عنہ نے کیا مولا تسی نا باہر اپنا اونٹ گڑ کے نہر کرو, پھر وینے کیڑا کیڑا تہاڈی اطاعت وچ ہے. کیا بات ہے, کیڑا کیڑا تہاڈی اطاعت وچ نہیں. حضور نے اپنی قربانی کی تھی, سارے صحابہ قربانیاں کر دیتی ہیں, چلو بھائی چلو, چلو بھائی چلو. کدی تساں لفظ سنے ہیں ٹوٹے کھسے, ٹوٹے کھسے, جدے ذہن چ گل ہے کہ میں مشتاق شاہ نو سننا ہے, اور میں جو بھی کراں انہوں نے سننا ہے. مشتاق شاہ اگر آ جان تو کمال, جے نہ آن انہیں مجلس جو جانا ہے پر ٹوٹیاں کھسیاں. تسی کسے کم گئے ہو, اور مثال دے دینا, کم گئے ہو ڈی سی نو مل جانا ہے, ڈی سی تسی پینڈا کر کے آئے ہو, پینڈو سائیکل لے آندا ہے وہ اتھے کھڑا رہا ہے, ونی کہاں تو بس تے بے کے مشکل نہ اتھے پہنچے ہو, وہ کو چھٹی تو ٹر گیا, تو ساؤں جی میں واپس جانا ہے, وہ لتاں تو انہیں پتا کہ میں جان دی. اے بندے جدو واپس آندے نہ ناکامی اندروں اندر بے سکونی ہوئے تے بندے کو ٹریا نہیں جاندا. قربانیاں تے بندیاں کر لئیاں, جدو نبی آکھا چلو بھئی واپس, اے واپس ٹرے نے انہیں بے سکون ہو کے, انہیں بے سکون ہو کے. اللہ فرماندہ پھر میں نے یہ کیا کہ فَأَنزَلَ السَّكِينَةَ عَلَيْهِمْ, میں نے ان پر سکون نازل کیا, میں نے ان پر تسکین نازل کی. او میں بعد پڑھنا, پہلا نتیجہ لو تاکہ آج دی مجلس 28 دی بھی مکمل ہوئے. میرے محترم سامعین, خدا واسطے جنہوں سمجھ آئے وہ ضرور جواب دے. یہ جڑے بندے بے سکون تورے نے, جنہوں اللہ نے اور گل کر کے سکون دیتا ہے, اے صلح حدیبیہ دی وجہ تو ہی بے سکون سن. بولو بولو, بے سکون سن. وجہ جو نبی لکھوایا ہے تے جو علی لکھے ہے نہیں نہ سمجھے چاہے. تو غور ہی نہیں فرمایا. بعد میں یار میں اور بچیاں واسطے آسان کر دینا, میں ٹیچر بھی رہ چکا ہوں, بچیاں واسطے آسان کرنا. بعد پوچھیا سی نبی پاک نو کہ صحابی نے بڑی دیر بعد کہ یا رسول اللہ تساں ادو یہ کی آکھیا بھئی ساڈا تسی پھڑ لیا جے تے تہاڈا ہی واپس کر دیں. حضور نے فرمایا انہاں دا کوئی آوندا تے انہاں دا ہی سی نا, تے فرمایا جنہیں دن رہندا کوئی بھڑی ہوئی کرنی سا سن. تساں غور نہیں فرمایا, وہ جنہیں دن کدھرے بہندہ مسلمان ہے جو اس پیڑی گل ہی کرنی سی نا, انہیں جو 4.5 بندے خراب کر چھڑنے سا, تو جدن آیا سا واپس ہی کر چھڑے, جان چھٹی, اے گندے تھے پہ ہی نا. تو ساڈا انہاں کہا ساڈا اتھے گیا ہے, اس 10 بندے مسلمان کر بھی لین. تساں غور فرمایا, یہ مطلب ہے جدن صلح میرے پیغمبر کیتی ہے صحابہ نو سمجھ, بولو بولو صحابہ نو سمجھ نہیں آئی. پاویں کسے دے پاک دا ایتھے کلا ہے مولوی دا تے پاویں ادو بھی اتے. تینوں میں جے گل پوچھن لگا صحابہ دے عاشقا, تو صحابی دا سجدے تو سیانا ہے. تہاڈی کیا بات ہے سنن دی, او صحابی دا سجدے تو مولوی تو سیانا ہے. مولوی میری ہتھی پہ جائے گا, تینوں یار ہی آیا گل کرنا کیا. ساڈے ورگے پاویں کی نے, صحابہ دی تے جُتی ورگے بھی نہیں نا. نہیں تو سیانے, اور ویکھا میں نہیں سیانا, انہوں آکھی جاؤ وہ تھوڑی ہتھی پہن نو آوے گا. اور صحابہ تو سیانا کیڑا ہو سکتا ہے, اور نہیں تو مولوی ہے, تو عالم ہے, تو عربی نو سمجھنا ہے.
تو خطبہ جمعہ دینا. وہ آگے کہا نہیں سیانے. یہ مطلب ہے پاویں کڈا سیانا مولوی ہے, صحابہ تو نہیں نا سیانا, نہیں نا. حضرات جب نبی کی صلح, نانے کی صلح صحابی کے سمجھ میں نہیں آتی, حسن کی صلح مولوی کی سمجھ میں جاتی. صدقے جاؤں, صدقے جاؤں. حضرت امام حسن دی صلح نے وہ کام کیتا ہے جڑی لڑائیاں نال بھی نہیں سی ہونا. حضرت امام حسن دیا 2-3 شرطاں پڑھنا صلح دیا اجازت دے دیو. پہلی شرط جی پوری خلافت نو امام حسن مڑ کے پرا سڑ چھڑ. حضرت امام حسن نے لکھوایا میں حکومت کو ٹھوکر مارتا ہوں, اٹھاؤ حکومت, میں نہیں لیتا حکومت تم کرو. جنہوں حکومت ملتی ہوئے وہ آندہ لکھواؤ جو لکھانا, یہ لکھاؤ جو لکھانا. فضل الرحمان نو بندہ آکھے پہ تنو وزیر اعظم بنانا, آندہ لہاؤ جو لہاؤ, گل کرو چھڑو باقی سارے چھڑو. حضرت امام حسن تیری عزت تو صدقے. حضرت امام حسن او تفتیشی ہے جڑا دودھ پلا کے بھی ساری تفتیش کر نہیں میں کھولتا نہیں, لمبی ہو جائے گا. حضرت امام حسن نے فرمایا حکومت لے لو. تے جڑے حکومت دے متلاشی سن انہوں نے کہا بھی کام مکہ نواسا رسول حکومت دے اندر پیا موجی بن دی. فرمایا شرائط نے کچھ وہ نہ ہرا ہی کوئی نہیں, اے تلم جے تے اے دعا جے لہ دے تسی جاؤ تے دستخط میں روڑا ہی کوئی نہیں. اے تیری عزت تو صدقے. حضرت امام حسن مسکرائے نے. جدو ایک خاندان جو کوئی مسکراندہ سی نا کائنات تے بہار آ جاندی. ہائے ہائے. حضرت امام حسن علیہ السلام نے پہلی شرط لکھی, او دا پتہ ہے جنا جنا صلح کی تھی, او دا میں نام نہیں لیندہ بندہ جذباتی ہو جاندے. مہربانی. حضرت امام حسن نے فرمایا تو حکومت کر, میں نہ حکومت کے خلاف اٹھوں گا, نہ تحریک چلاؤں گا, نہ بغاوت کروں گا, نہ بندے اکٹھے کروں گا. حکومت تیری کر, حکومت مان, دستخط کر کہ کیا تو قرآن اور سنت رسول پہ عمل کرے گا. ایڈی بڑی گل کی تھی رہے حسین علیہ السلام دے بڑے پرانے کی تھی, ایڈی بڑی ہے شاید میں بچیاں دے ذہن چھپا سکا. کی فرماتے ہیں حکومت لے لو, ہمیں اعتراض ہی نہیں. ہمیں سواد لینے لگا میں لفظ اعتراض چھو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں. علیہ صاحب بڑی باری گل قدرتی آگئی. ہمیں کوئی اعتراض نہیں, حکومت کرو, مکہ پہ کرو, مدینے پہ کرو, ہمیں کوئی اعتراض نہیں, مگر یہ شرط ہے کہ قرآن پہ عمل کرنا, ہاں سنت رسول پہ عمل کرنا. یہ مطلب ہے حضرت امام حسن کی پہلی شرط نال واضح ہو گیا. حضرت امام حسن نے پورے خاندان کی طرف سے ذمہ داری لے لی کہ جو قرآن اور محمد کی سنت پہ عمل کرے ہم اعتراض نہیں کرتے, ہم جس پہ اعتراض کر دیں سمجھو نہ وہ قرآن کا قائل ہے نہ سنت رسول کا قائل. ایک شرط مولانا رکھوائی, منبروں پہ بیٹھ کر اللہ مہربانی یا رسول اللہ کی گل ہوئی. ہاں ٹھیک ہے ٹھیک ہے, نہیں وہ ٹھیک ہونا اپنے صاحب نے نعرہ لایا, ایڈا یہ نہ لایا نا اس طرح یہ روٹی کھا کے میٹھا کھائی. ہاں مہربانی جناب شکریہ. لو جناب علی تو جو ہے دوسری شرط, میرے مولا نے فرمایا جو ممبروں پر میرے باپ کو گالیاں دی جاتی ہیں وہ آج سے بند کی جائیں. او صدقے جاواں یہ لفظ کی رکھا جی, ذرا لفظ ایتھوں میں پھبڑا نہیں تو ٹھیک آکھے, یعنی اڑیاں کر دیتا میرے مولا نے. ایک کنے مننا سی یہ گانا کٹ دینے
امام حسن نے کہا کہ آج سے میرے باپ کو گالیاں ممبروں پہ نہ نکالی جائیں. اے صدقے جاواں میرے امام حسن نے انج کر کے کر چھڑیا کہ لوگوں انہیں پہچان لو یہ وہ ہیں جو اسے گالیاں نکالتے ہیں جس کو محمد نے مباہلے میں کہا تھا انفسنا و انفسکا. تم اپنے نفسوں کو لے آؤ، ہم اپنے نفسوں کو لاتے ہیں. ایک ایسی شرط لکھی نے جنہیں سارے بنو امیہ دی پھرکی پہنچ دیتی. میرے مولا فرماتے نے اے یزید کا باپ یہ لکھ کے دے کہ تو اپنے بعد کسی کو خلافت کے لیے نامزد نہیں کرے. بولو بھائی بولو، تو اپنے بعد کسی کو خلافت کے لیے نامزد نہیں کرے گا. ہوں میرے نال بولو، تو میرے درمیان قرآن زامن ہے، اہل سنت دوستی بیٹھے نے شیعہ بھی، کیا انہوں نے عمل کیتا ہے اسی شرط تے؟ یزید نو بنایا نے؟ یزید ہی بادشاہ بنے ہیں. آپ بنے ہیں کہ انہیں بنایا؟ بنایا. صلح کی شرط ہے سی؟ ہے سی؟ اوہ ہر جمعے کی شرط ہے صلح دا رولا پانا رہے ہو. انہوں دی صلح ہو گئی، انہوں دی صلح ہو گئی. کدوں ہوئی سی؟ رہی نہیں. ہوئی سی؟ صدقہ جاواں رہی نہیں. اور ویکھو اتفاق ویکھو، 28 صفر ہی مصطفیٰ دا وصال ہے، 28 صفر ہی حضرت امام حسن دا وصال ہے. جو محمد نے کی تھی وہ بھی محمد کے مخالفوں کی طرف سے ٹوٹی تھی، جو حسن نے کی تھی وہ بھی حسن کے مخالفوں کی وجہ سے. میرے عزیز دوستو، انہاں تے یقین دا نا سکون ہے. جی میں نبی تے اس دور دے لوگاں یقین نہیں سی کیتا، ایویں امام حسن دے دور چ امام حسن تے بھی لوگاں یقین نہیں کیتا. نانے نو بھی آندے رہا تو کی کیتا، تو کی کیتا، تو کی کیتا. خدا دی قسم صلح حدیبیہ تو